क्या सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल ना होने के मामले पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक बड़ा कानूनी कदम उठा लिया है और सुहेल खान आफरीदी के लिए इमरान खान ने अपने हमशीरा के हमराह और पार्टी के लिए क्या पैगामात भेजे हैं। और तीसरा और बड़ा अहम जो आर्मी एक्ट में जो अमेंडमेंट हुई है हुकूमत को, और आर्मी को ये करने की क्यों ज़रूरत पड़ी। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। मेरा नाम वसंत अली है और आप देख रहे हैं वसंत अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के 18 अगस्त का जो ऑर्डर था, जिसमें 3 रुकनी बेंच ने ऑर्डर किया था कि इमरान खान साहब को जो है शिफा इंटरनेशनल में शिफ्ट किया जाए। हुकूमत को ऑर्डर जारी किया, रिटन ऑर्डर जारी कर वादे लिखा था कि और कहीं नहीं लेकर जाना। और 3 दिन तक ये हाइप क्रिएट होती रही और उस रात इतनी हाइप क्रिएट हुई और ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान में अब सियासी जो डायनामिक्स हैं वो चेंज होने जा रहे हैं। मगर हुकूमत ने उस एक पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम आने के लिए उन लोगों ने जो कदम उठाया है वो आपके सामने मैं बयान करूँगा। और ये वो फैसला है जो इमरान खान की बहन ने जो दरख्वास्त दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, और उसका फैसला अमल दरामद ना होने पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक कानूनी कदम उठा लिया है, जिसमें तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। जी नाज़रीन, ये जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त है उस बड़ी जो है इम्पोर्टेंट चीज़ें इसके अंदर हैं वो क्या हैं। मगर हुकूमत ने जिस तरीके से इस सुप्रीम कोर्ट को जिस तरीके से उसकी रेपुटेशन को, उसकी क्रेडिबिलिटी को सबोटाज किया है, नुकसान पहुंचाया है, इस तरह किसी पार्टी ने नहीं पहुंचाया। तो ये जो तौहीन अदालत है वो जो इमरान खान के हमशीरा हैं डॉक्टर अज़मा खान की तरफ से उनके वकील जो है उज़ैर भंडारी ने ये दरख्वास्त दायर की है। इसका जो मतन है, इनके अंदर जो चीज़ें हैं वो तमाम तर चीज़ें हैं जो जिस रात जो चीज़ें हो रही थी। और इसमें जो फरीक़ैन भी जिनको बनाया गया है उसमें वज़ीर आज़म हैं और वज़ीर कानून अता तारड़ भी हैं और दूसरे तारड़ साहब भी हैं, वो भी इसमें फरीक बना गया है। उसके अलावा सोशल मीडिया पे जो चीज़ें चल रही थी कि सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स को जो है ना माना जाएगा। और एक ARY चैनल पे जो बैठते हैं हसन अयूब साहब, उसने ही वाज़ेह कर दिया, उसका चैनल के जो इमेजेस हैं और उनकी जो लिंक है वो भी उसके अंदर शामिल कर दी है। और कोर्ट रिपोर्टर हैं साकिब बशीर, उनकी भी जो है जो उसने उनके बारे में उनको भी फरीक बनाया गया है। मतलब कि तमाम लोग इसके अंदर सिवाय वज़ीर दाखिला इंटीरियर मिनिस्टर के बाकी जो दाखिला सेक्रेटरी है उसको भी फरीक इस चीज़ में बनाया गया है। अब वो ये था कि जुम्मे के दिन इनको दरख्वास्त दायर की थी जिसपे सोशल मीडिया पे जो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो लीगल टीम पे तनकीद हुई, उनकी मुख्तलिफ जगहों पे उनको उन लोगों ने जवाब दिया कि जो अदालत तौहीन अदालत के लिए थोड़ी बहुत चीज़ें नहीं होती, उसके लिए आपके पास सबूत होने चाहिए। जो जितना आपके पास मवाद होगा उतना स्ट्रॉन्ग आपका जो है केस बनेगा। तो इस हवाले से एक बड़ा कदम है और अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से कि उनके तौहीन अदालत दायर कर चुके हैं, नंबर भी अलॉट हो चुका है। अब ये है कि ये जो बेंच है वो कब इसको सुनेगा। अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट जो है अपनी साख बहाल कर सकती है या वो माजी की तरह जो उनके फैसले थे जिसमें मखसूस नशस्तों का हो या इलेक्शन का हो 2 सूबों के अंदर जिस पे अमल ना हुआ, जिस पे हुकूमत ने कोई अमल दरामद ना किया गया।
اور دوسری بات، عمران خان صاحب سے جو ان کی ہمشیرہ ہیں نوری خان نیازی، ان کی ملاقات ہوئی تھی، اس حوالے سے کچھ چیزیں جو سوشل میڈیا پہ آئی ہیں اور جو ان کے قریبی لوگ ہیں وہ جو رپورٹ کر رہے ہیں، اس رپورٹ کے اندر یہ جو کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے سخت پیغامات پارٹی کے لیے بھی بھیجے ہیں اور خاص کر کے سہیل آفریدی کے لیے بھیجے ہیں کہ آپ جو یہ اسٹریٹ موومنٹ آپ جس طرح کر رہے ہیں ان کو تیز کرنا ہے اور حکومت پہ آپ نے پریشر ڈالنا ہے، اور یہ دیکھا جائے گا کہ سہیل خان آفریدی اس اسٹریٹ موومنٹ کو کیسے لے کر جاتے ہیں، اور 27 سپٹمبر جو لانگ مارچ کی جو کال دی ہوئی ہے اس کو کس طرح ان کو کامیاب بناتے ہیں، اور پارٹی کو کہا ہے کہ اپنی جو پنجاب کے اندر ہے یا کے پی کے اندر ہے یا سندھ کے اندر ہے ان کو متحرک ہونے کے لیے بھی کہا۔ اور تیسری امنڈمنٹ جو ہے جو حکومت پاکستان نے امنڈمنٹ پاس کی ہے آرمی ایکٹ میں، وہ ایکٹ جو ہے جب 18 تاریخ کے دن اور سے لے کے 22 تاریخ تک جو چیزیں چلتی رہی اور میڈیا بزی رہی عمران خان کی منتقلی کے حوالے سے، سوشل میڈیا بھی وہاں بزی رہی، اور پیچھے جو کاروائی ہوتی رہی کہ آرمی ایکٹ میں امنڈمنٹ ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ وہ ہے جو 27ویں ترمیم جو نومبر کو جو ایک ترمیم قومی اسمبلی میں بل پاس کیا گیا تھا، اور 27 ترمیم میں جو آرمی چیف کا عہدہ تھا CDF چیف ڈیفنس فورس، وہ عہدہ دیا گیا تھا، اب اس کو جو ہے امپاور کرنے کے لیے کچھ چیزیں چینج کی گئی ہیں۔ جو ایکٹ ہے 2025 کا مارچ کا، اس میں زیادہ تر ان لوگوں نے امنڈمنٹ کی ہے، اور اٹ مینس کہ اب وہ جو صدر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے جو ہے وہ اب ایسا کوئی خاص کام نہیں کرے گا، جو سارا کام کرے گا وفاق کرے گی، اور جو CDF ہے جو آرمی چیف ہے وہ چیزیں کر سکتے ہیں۔ میں موٹی چیزیں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اب جو جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف تھا وہ عہدہ ختم کر کے جو اب چیف اسٹریٹجک جو ہے ایک عہدہ جو دیا گیا ہے، ان کی مدت 3 سال کے لیے یہ وہ ہے۔ اور اس کے بعد جو CDF ہیں آرمی چیف ہیں وہ یہ کہہ سکتے ہیں ان کی جو مدت ہے وہ 5 سال جو ہے، اور ان کے علاوہ جو ہے وہ چیزیں جو ہوں گی آرمی چیف کے حوالے سے جو بھی فیصلے لیے جائیں گے، یا جو بھی جس کو مدت بڑھانی ہے، جن کو نکالنا ہے، جو چیزیں کرنی ہے، وہ حکومت کے ساتھ مل کے ان چیزوں کو وہ کر سکتے ہیں، اور کس کو نکالنا ہے، کس کو رکھنا ہے، وہ ساری چیزیں اس کے اندر کی گئی ہیں۔ مطلب پورا سسٹم جو ہے اب جو ہے صدر کی طرف نہیں ہوگا، اب ان کو ایک قانونی حیثیت دی گئی ہے جو آئین کے آرٹیکل 243 کے تحت یہ تمام تر چیزیں دی گئی، اور یہ بل سینٹ اور قومی اسمبلی سے پاس کیا گیا ہے۔ ناظرین، اس حکومت سے یہی امیدیں ہو سکتی، تو اب جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس حکومت سے جو چاہے بل پاس کروا سکتی ہے، کریں گے۔ جو صدر آصف علی زرداری نے کہا تھا کہ ہم جو ہے ملٹری کے جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے، بالکل اس نے صحیح کہا تھا، اب ان کے ہاتھ مضبوط ہو چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جب وقت بدلے گا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا، تینوں پارٹیوں کے ساتھ، MQM اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ تو آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ جو توہین عدالت کی جو درخواست دائر کی گئی ہے، کیا یہ توہین عدالت لگ سکتی ہے، یا اس پہ جو ہے ججز ہیں اپنے حکم پہ عمل درآمد کروا سکتے ہیں، اور جو سہیل خان آفریدی ہیں کیا یہ پریشر ڈالنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ 27 سپٹمبر تک کوئی نئی چیز آ سکتی ہے، عمران خان کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے، اور جو یہ آرمی ایکٹ جو پاس کیا گیا ہے کیا اس سے پاکستان کو فائدہ ہو سکتا ہے یا نہیں؟ تو یہ تمام تر چیزیں آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔